बिलाखिर हुकूमत सेनेट और कौमी असम्बली से आईनी तरामीम पैकेज मंजूर करवाने में कामयाब हो ही गई। उन लोगों को भी मना लिया गया जो इस आईनी तरामीम पैकेज पर किसी तौर मानने को तैयार नहीं थे। पाकिस्तान का निजाम अदल कैसा होगा, उसमें क्या तब्दीलियां आएंगी, चीफ जस्टिस के इख्तियारात क्या होंगे। इस आईनी पैकेज में एक नए आर्टिकल का इजाफा किया गया है आइन में, आर्टिकल 9A। मैं तो किसी किस्म की एक्सटेंशन नहीं लूंगा और मैं अपने वक्त पर ही रिटायर होना चाहता हूँ। अदलिया का जो एक आज़ाद स्टेटस है और निज़ाम अदल का जो आज़ाद स्टेटस है, बुनियादी तौर पर उसको कट ऑफ कर दिया गया है, उस पर एक कारी ज़रब लगाई गई, अदलिया के पर काट दिए गए हैं। ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून की एक हेडलाइन है। जो JUI फे का मुसविदा था 26 नुकाती, और पीपल्स पार्टी ने उससे इत्तेफाक किया, यानी दोनों सियासी जमातों का फिर वो मुसविदा बन गया। जरा ये गौर करें क्या क्या तजावीज़ पेश की गई हैं इस आइन में, और फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं रुखशान मीर। नाज़रीन, बिलाखिर हुकूमत सेनेट और कौमी असम्बली से आईनी तरामीम पैकेज मंजूर करवाने में कामयाब हो ही गई है। गुज़श्ता चंद हफ्तों में दर्जनों मुलाकातें, कभी एशाइये तो कभी ज़ोहराने, कभी टेलीफोनिक राबते और कभी सिफारिशें, उन लोगों को भी मना लिया गया जो इस आईनी तरामीम पैकेज पर किसी तौर मानने को तैयार नहीं थे। लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि इस आईनी तरामीम पैकेज के बाद अब पाकिस्तान का निज़ाम अदल कैसा होगा, उसमें क्या तब्दीलियां आएंगी, चीफ जस्टिस के इख्तियारात क्या होंगे और वजीर आजम के इख्तियारात में कितना इजाफा हुआ है। ये बात तो हम जानते हैं कि ये सारे का सारा मामला मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट एज बढ़ाने से शुरू हुआ। हुकूमत को ऐसा लग रहा था कि अगर 65 की बजाय वो 68 साल की उम्र में रिटायर होंगे तो हुकूमत को 3 साल एक बड़ा साजगार माहौल मिलेगा। जैसे इस आईनी पैकेज में एक नए आर्टिकल का इजाफा किया गया है आइन में, आर्टिकल 9A, जिसके मुताबिक साजगार, साफ शफाफ, साफ सुथरा और सेहतमंद माहौल हर शहरी का बुनियादी हक है। इसी तरह से हुकूमत को लग रहा था कि हमें सेहतमंदाना, शफाफ और साजगार माहौल इस सूरत में मिल सकता है कि मौजूदा चीफ जस्टिस जो है वो 3 साल के लिए स्टे कर जाएं। लेकिन ये मामला जब इस पर वकला तंजीमों ने बात की, जब इस पर खुद जजेस ने बात की और जब इस पर चीफ जस्टिस का अपना स्टेटमेंट भी आ गया इतना लोगों की तरफ से और तमाम तर लीगल कम्युनिटी और फेटर्निटी की तरफ से एक बैकलैश देखकर, तो उन्होंने खुद भी कहा कि मैं तो किसी किस्म की एक्सटेंशन नहीं लूंगा और मैं अपने वक्त पर ही रिटायर होना चाहता हूं। तो उसके बाद फिर एक आईनी पैकेज पकना शुरू हुआ, तैयार होना शुरू हुआ। इस आईनी पैकेज को जब जिस दिन पहले दिन पार्लियामेंट में पेश किया गया इजलास में, तो उस दिन वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ का यह स्टेटमेंट था कि मुझे भी उसकी कॉपी मिल गई है, मैं इस पर बात करूंगा देखकर उसको। यानी ये सूरत हाल थी। और जो 54 तजावीज उस पहले आईनी पैकेज में शामिल थी, उसकी तो सरीहन मुखालफत की गई पार्लियामेंट के अंदर भी और सेनेट के अंदर भी, यहाँ तक कि मौलाना फजल रहमान ने तो मानने से साफ इनकार किया। और फिर आपने देखा कि कैसे बारहा उनसे मुलाकातें, एक दिन में 4 मरतबा चेयरमैन पीपल्स पार्टी उनसे मिलने गए और उनको टेलीफोन किया जाता रहा, एशाइये पर उनको जाती उम्रा बुलाया गया, प्राइम मिनिस्टर खुद उनकी जाती रिहाइशगाह पर गए, हुकूमती वुज़रा मौलाना फजल रहमान से मुलाकातें करते रहे। तो तमाम तर सूरत हाल जो है ये एक तवील कन्विंसिंग पोजीशन से गुजरने के बाद जो है हुकूमत ने ये पार्लियामेंट और सेनेट से ये आईनी तरामीम पैकेज मंजूर करवाया है। लेकिन अब इससे होगा क्या? देखिए, अदलिया का जो एक आज़ाद स्टेटस है और निज़ाम अदल का जो आज़ाद स्टेटस है, बुनियादी तौर पर उसको कट ऑफ कर दिया गया है, उस पर एक कारी ज़रब लगाई गई है। और जिस तरह से आज एक बड़े अंग्रेजी अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून की हेडलाइन है कि जुडिशरीज विंग्स क्लिप्ड, यानी अदलिया के पर काट दिए गए हैं। ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून की एक हेडलाइन है। और यही सूरत हाल है कि जब प्राइम मिनिस्टर का या पार्लिमानी कमेटी का इख्तियार और तमाम तर इन्फ्लुएंस होगा जजेस की तकर्री पर, बेंचेस की तश्कील पर, तो ये कैसे मुमकिन है कि उस वक्त फिर सियासी फैसले ना हों, उस वक्त आज़ादाना फैसले हों और जो मेंबराने बेंच हैं, जो मौजूद जजेस हैं, वो आज़ाद फैसले कर सकें, जबकि मुकम्मल कंट्रोल जो है प्राइम मिनिस्टर का उस बेंच के ऊपर होगा।
اور جو کچھ اہم نکات اور کچھ اہم شقیں آئین میں شامل کی گئی ہیں کل رات کے اندھیرے میں، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. کچھ تو بڑی حیران کن بھی ہیں اس میں، اور کچھ پر تو بات کی جا سکتی ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جو جے یو آئی فے کا مسودہ تھا 26 نکاتی، اور پیپلز پارٹی نے اس سے اتفاق کیا، یعنی دونوں سیاسی جماعتوں کا پھر وہ مسودہ بن گیا. اس میں پوائنٹس بڑے مختلف تھے. نون لیگ کی خواہش کچھ اور تھی، نون لیگ کی تجاویز کچھ اور تھی، جبکہ پیپلز پارٹی تھوڑا سا اس معاملے میں معتدل راستہ بھی اختیار کر رہی تھی. تو ذرا یہ غور کریں کیا کیا تجاویز پیش کی گئی ہیں اس آئین میں، اور پھر میں آپ کو آگے بتاتا ہوں. ناظرین، آرٹیکل 175 میں ترمیم کے تحت سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججوں کی تقرری کے لیے کمیشن کا قیام عمل میں لایا جائے گا، اور ججوں کی تقرری سے متعلق کمیشن 13 اراکین پر مشتمل ہوگا، اور چیف جسٹس جو ہیں وہ کمیشن کے سربراہ ہوں گے. کمیشن میں سپریم کورٹ کے 4 سینئر ترین جج، وفاقی وزیر قانون، اٹارنی جنرل اور سینئر وکیل پاکستان بار کونسل، 2 اراکین اسمبلی اور 2 اراکین سینٹ شامل ہوں گے، جو بالترتیب حکومت اور اپوزیشن سے لیے جائیں گے، اور ان کی نامزدگی قومی اسمبلی اور سینٹ کے قائد ایوان اور اپوزیشن لیڈر کریں گے. اب اس ترمیم کے مطابق آرٹیکل 175 کی شق 3 کے تحت 12 اراکین پر مشتمل خصوصی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی جائے گی، اور خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں قومی اسمبلی سے 8، سینٹ سے 4 اراکین کو لیا جائے گا. قومی اسمبلی تحلیل ہونے کی صورت میں خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں تمام اراکین سینٹ ہوں گے. خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں تمام سیاسی جماعتوں کی متناسب نمائندگی ہوگی، اور پارلیمانی لیڈر خصوصی پارلیمانی کمیٹی کے لیے اراکین، اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کو دینے کے بجاز ہوں گے. چیف جسٹس ریٹائرمنٹ سے 14 روز قبل سینیورٹی لسٹ کی فراہمی کے پابند ہوں گے، اور اس ترمیم کے مطابق سینیورٹی لسٹ میں موجود نامزد ججوں کے انکار پر پارلیمانی کمیٹی اگلے سینئر ترین جج کے نام پر غور کرے گی. چیف جسٹس آف پاکستان خصوصی پارلیمانی کمیٹی کو سینئر ترین ججوں کے نام بھجوائیں گے، اور پارلیمانی کمیٹی پھر 3 ناموں میں سے ایک کا انتخاب کر کے وزیر اعظم کو ارسال کرے گی، اور وزیر اعظم پھر چیف جسٹس کی تقرری کے لیے نام صدر کو ارسال کریں گے، اور پھر وہاں سے اپروول ہوگا کہ پاکستان کا اگلا چیف جسٹس کون ہوگا، اور پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا. آئین کے آرٹیکل 179 میں ترمیم کے تحت چیف جسٹس کا تقرر 3 سال کے لیے ہوگا، اور چیف جسٹس کی جو ریٹائرمنٹ ایج ہے وہ 65 سال ہی ہوگی. اب آرٹیکل 184 میں ترمیم کے تحت سپریم کورٹ کا از خود نوٹس کا اختیار ختم کر دیا گیا ہے، اور آرٹیکل 184 کے تحت سپریم کورٹ میں دائر درخواست کے مندرجات کے اختیارات سے ماورا از خود کوئی فیصلہ یا ہدایت نہیں دے گا. سینٹ سے منظور ہونے والے آئین کے آرٹیکل 187 میں ترمیم کے تحت سپریم کورٹ کے زیر اختیار اور استعمال کردہ دائرہ اختیار کی پیروی کے علاوہ کوئی حکم منظور نہیں ہوگا. اور آئین کے آرٹیکل 191 کے تحت آئینی بینچز کی تشکیل عمل میں لائی جائے گی. سپریم کورٹ میں 1 سے زیادہ آئینی بینچز کی تشکیل کی جا سکے گی، اور جوڈیشل کمیشن آئینی بینچز کے ججوں اور ان کی مدت کا تعین کرے گی. تو یہ کچھ اہم ترامیم ہے، جو ترمیمی پیکج ہے اس میں سے میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. یعنی از خود نوٹس بھی چیف جسٹس کا ختم، وزیر اعظم جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی سے لسٹ لے کر صدر کو بھیجیں گے، اور پھر چیف جسٹس جو ہیں ملک کے وہ فائنل ہوں گے، اور اس کے بعد پارلیمانی کمیٹی تمام تر فیصلے کرے گی، اور جو آئینی بینچز ہیں ان پر بھی انفلوئنس پارلیمانی کمیٹی کا ہوگا. تو یہ جب صورتحال بنے گی، اور اصل میں انفارچونیٹ معاملات یہ ہے کہ پاکستان میں پارلیمنٹ کتنی آزاد ہے یا خود مختار ہے، یا پاکستان میں جو حکومت بنتی ہے اور پاکستان میں جو سیاستدان ہیں وہ کتنا عوام کے خیر خواہ ہوتے ہیں، اور سیاسی فیصلوں سے ماورا ہو کر، سیاسی پسند ناپسند یا سیاسی تعصب سے ماورا ہو کر عوامی فلاح کے لیے کتنی قانون سازی کرتے ہیں. یہ تو تمام تر چیزیں ہمارے سامنے ہیں. جب تحریک انصاف کی حکومت تھی تو تحریک انصاف کا سارا زور اور کوشش تھی کہ اپوزیشن کو کسی طریقے سے دیوار میں ہم جو ہے وہ چنوا دیں، ان پر مقدمات اور ٹی وی چینلز پر مقدمات اور پھر صحافیوں پر مقدمات. یہ تحریک انصاف کے دور میں ہوتا رہا. اگر آج جو پنجاب کے انفارمیشن منسٹر ہیں انہوں نے صحافیوں کے لیے الفاظ بولے تو فواد چودھری صاحب تو تھپڑ بھی مار دیا کرتے تھے صحافیوں کو، اور فواد چودھری صاحب نے تو جب انہوں نے اس طرح کے اکا دکا واقعات ہوئے ان سے، اور اس کے بعد ظفر ڈوگر صاحب جو کہ بیورو چیف ہیں ایک نجی چینل کے، انہوں نے فواد چودھری صاحب کا انٹرویو کیا تو فواد چودھری صاحب نے آگے کہا کہ
आप देखिए, मैं जट हूँ, मुझे गुस्सा आ जाता है, मैं गुस्से पर काबू नहीं रख सका और ये छोटे-मोटे मामला जो है वो होते रहते हैं। ये हुकूमत की जो है वो संजीदगी होती है, ना सिर्फ इस हुकूमत की बल्कि माज़ी की हुकूमतों को भी। तो हम ये कैसे तसव्वुर कर सकते हैं कि जो हुकूमत होगी वो बड़ा शफ़ाफ़ इस सारे प्रोसीजर को लेगी, सियासी तासुब से, ज़ाती पसंद-नापसंद से मामला जो है वो साफ़ होंगे, ऐसा बज़ाहिर दिखाई नहीं देता। इसलिए तो इस पर तनकीद मीडिया में की जा रही है, लोग बात कर रहे हैं। आपकी जो राय कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर आगाह करें। रुखसार मीर कुद्दे, कैपिटल टीवी से इजाज़त, दोबारा हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।